अस्सलामु अलैकुम। मॉड्यूल 3 के यूनिट 3.2 फंडामेंटल प्रिंसिपल्स ऑफ मल्टीग्रेड टीचिंग में खुशामदीद। इस यूनिट में आपको मल्टीग्रेड तदरीस के कुछ बुनियादी उसूलों से मुतारिफ करवाया जाएगा। मल्टीग्रेड क्लासरूम में आपका किरदार निहायत अहम है। आपकी जिम्मेदारी है कि आप मुख्तलिफ उम्र और तालीमी काबिलियतों के हामिल तलबा को यकसां तवज्जो दें और उनकी तालीमी ज़रूरियात को पूरा करें। आपको हर तालिब इल्म की इनफरादी ज़रूरियात को समझना होगा और उन्हें सीखने के अमल में शामिल रखना होगा। आपको चाहिए कि आप क्लासरूम में ऐसा माहौल कायम करें जहां हर तालिब इल्म को सीखने के बेहतरीन और यकसा मौक़े मिलें और वो अपनी सलाहियतों को बरोकार लाते हुए मुतय्यन करदा तालीमी मकासद को हासिल कर सकें। इस मकसद के लिए आपको मुतनव्वे तदरीसी हिकमत अमलियों का इस्तेमाल करना होगा, जैसा कि ग्रुप वर्क, पेयर वर्क, इनफरादी मदद और मुख्तलिफ तदरीसी वसाइल का इस्तेमाल। इस तरह आप न सिर्फ तलबा की तालीमी कारकर्दगी को बेहतर बना सकेंगे बल्कि उनमें खुद एतमादी भी पैदा करेंगे, जो उनकी मजमूई शख्सियत की तरक्की के लिए निहायत ज़रूरी है। मल्टीग्रेड तदरीस के बुनियादी असूल ये हैं: तदरीसी तैयारी, वाज़ेह और मौसर हिदायत, वसाइल का मौसर इस्तेमाल, तारीफ और हौसला अफजाई, वक्त की पाबंदी और मुस्तकिल मिजाजी, ताउन और शमूलियत, गौर व फिक्र पर मबनी सवालात, सीखने की रफ्तार का तयन, मस्बत रवैये का नमूना, गाइडेड राइटिंग। आइए क्लासरूम डिमॉन्स्ट्रेशन के जरिए इन असूलों की तफसील समझते हैं। मल्टीग्रेड तदरीस के बुनियादी उसूल जो आपको एक मुअस्सर और कामयाब उस्ताद बनने में मदद फराहम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम बच्चों। सबक पढ़ाने से पहले मुकम्मल तैयारी करें। अगर उस्ताद बगैर तैयारी के क्लास पढ़ाने आएगा तो आपके ख्याल में क्या होगा? एक मल्टीग्रेड क्लासरूम में इसके नतीजे में अफरा तफरी पैदा हो सकती है। अगर आप तैयार नहीं होंगे तो आप तलबा की इनफरादी ज़रूरियात और उनकी दिलचस्पियों को मद्देनज़र रखते हुए उनकी सलाहियतों को बरोकार नहीं ला सकेंगे और ना ही आप उनकी पेशरफ्त की निगरानी कर सकेंगे। पहले से की गई सबकी मनसूबाबंदी का फायदा ये है कि आपको पहले सबक के हर पहलू के बारे में तफसील से सोचने और मवाद के बारे में ज़रूरी तहकीक मुकम्मल करने का भरपूर मौका मिलेगा और फिर आप उसके मुताबिक मनसूबाबंदी कर सकेंगे। कामयाब मल्टीग्रेड तदरीस के लिए एक लाजमी अंसर उस्ताद की सबक की मनसूबाबंदी और तैयारी करने की सलाहियत है। लिहाजा सबक की मनसूबाबंदी हमेशा मुकम्मल एहतियात से करें। आज हमने क्या पढ़ना है? राइमिंग वर्ड्स। Okay, चलिए, everyone stand up. Let's recite the poem. Twinkle twinkle little star, किसको आती है? मेरे साथ साथ पढ़े. Twinkle twinkle little star. Hold on. हमने क्या वर्ड पढ़ा? Star. How I wonder what you are. Very nice. आगे क्या होता है? Up above the world so high, like a diamond in the sky. Very nice. What is this word? Star. Very good. What is this word? R. Very nice. Are these rhyming words? Yes, very nice. Kashaf, are these rhyming words? Star and R are rhyming words. मैं आप सबको कुछ कार्ड्स दूंगी, आपने उसमें से राइमिंग वर्ड्स ढूंढ के मुझे देने हैं। ओके? ग्रेड 2 के बच्चे, आप सबने, मैं आपको कार्ड्स दूंगी, आपने मुझे उसमें से राइमिंग वर्ड्स, दो राइमिंग वर्ड्स के पेयर्स मुझे ढूंढ के देने हैं। ग्रेड 3 स्टूडेंट्स, आप भी एक्टिविटी के लिए रेडी हैं? अच्छा, मैं आपको कुछ कार्ड्स दूंगी, आपने मुझे राइमिंग स्ट्रिंग ढूंढ के देनी है। कैसे ढूंढेंगे? 3 वर्ड्स जो राइम कर रहे हो। ठीक है?
ओके, चले मैं आपको कार्ड्स देती हूँ. मुसलसल और बेमकसद बात करके वक्त ज़ाया ना करें. जब आप अपना सबक पेश करें तो वाज़ेह तौर पर बताएं कि आप क्या कहना चाहते हैं. अगर आप खुद क्लियर नहीं होंगे तो आप तलबा को और उलझा देंगे और इसके नतीजे में वो सबक में अपनी दिलचस्पी खो बैठेंगे. अगर आप सबक में तलबा की फ़ाल शमूलियत चाहते हैं तो उन्हें वाज़ेह हिदायत के साथ फ़ाल शमूलियत के ज़्यादा से ज़्यादा मौक़े फ़राहम करें. तदरीसी मवाद का मकसद सीखने और सिखाने के अमल को आसान बनाना है ताकि बेहतरीन तदरीसी नताइज हासिल हो सकें. मिसाल के तौर पर अगर आपके पास वर्कशीट्स हैं तो इन्हें सिर्फ तकसीम न करें बल्कि तलबा को वजाहत से बताएं कि उन्हें किस तरह हल करना है. तलबा में वर्कशीट तकसीम करने के बाद उन्हें फ़ौरन लिखने के लिए ना कहें. लिखना एक मुश्किल महारत है और इसके लिए तलबा को रहनुमाई की ज़रूरत होती है. लिहाजा वर्कशीट में तफवीज़ करदा काम से मुतालिक पहले तलबा से तबादला ख्याल करें और उन्हें सुनने, बोलने और पढ़ने की बुनियादी महारतों की नश्व नुमा के मौक़े फ़राहम करें ताकि उन्हें वर्कशीट में दिया गया काम अहसन तरीके से मुकम्मल करने के लिए एक मजबूत बुनियाद मिल सके. Can you read the word? What is this word? Cat. Excellent. That. Very nice. Fat. Fat. बच्चे फितरतन खुश होने के लिए बेचैन होते हैं. जब आप उनकी मेहनत और कामयाबी को सराहते हैं तो वो और भी बेहतर बनने की कोशिश करते हैं. तारीफ के लिए मुख्तलिफ अल्फाज इस्तेमाल करें जैसे ज़बरदस्त, बहुत खूब, शाबाश. आपको तलबा को बताते रहना चाहिए कि कब वो अच्छी कारकर्दगी का मुजाहिरा कर रहे हैं और कब इन्हें मजीद कोशिश करने की ज़रूरत है. इससे उनकी हौसला अफजाई होगी और वो अपनी तालीम में मजीद फ़आल बन सकेंगे. Very nice. What is this word? That, mat, flat. Good job. Excellent. बैठ जाएं. आ जाएं. Okay, so we have a long string now. Very nice. What is this word? Win, chin, spin. Excellent. Very nice timing string. अच्छा, आप डेट लिख रही हैं. आप सबके पास अपने अपने राइमिंग वर्ड्स हैं. ग्रेड 2 आपके पास राइमिंग वर्ड्स का पेयर है. ग्रेड 3 आपके पास राइमिंग वर्ड्स की स्ट्रिंग है जो आपने बनाई है. ठीक है. कैट, हैट एंड मैट, ग्रीन, चिन एंड स्पिन. सब बच्चे टाइम देखें क्या हो रहा है. टाइम 11 AM, 11 o'clock, 11 बज रहे हैं. आप सबके पास 10 मिनट्स है. आपके पास जो राइमिंग स्ट्रिंग है और आपके पास जो राइमिंग वर्ड्स का पेयर है, आपने उसको यूज करके लिखना है एक एक सेंटेंस. मैंने आपको 10 मिनट्स दिए थे. हाफ टाइम हो गया है. लुक, 5 minutes are gone. If any one of you needs help, please raise your hands. Okay, everyone, look at the time. What time is it? 11:10. What time is it? 11:10. Yes, so our time is over. Will all of you write your sentences? सब ने अपने sentences लिखी हैं? वक्त की पाबंदी और मुस्तकिल मिजाजी जैसी आदत न सिर्फ क्लासरूम के नज़्म ज़ब्त को बरकरार रखने में मददगार होती हैं बल्कि ये तलबा को ये भी सिखाती हैं कि हर सरगर्मी का एक मखसूस वक्त होता है. जब उस्ताद मुकर्ररा वक्त पर सबक का आगाज़ करते हैं और एक मुस्तकिल मामूल अपनाते हैं तो तलबा को ये समझ आ जाती है कि उनसे क्या तवक्को की जा रही है. इस मुनज़्ज़म माहौल में तलबा न सिर्फ अपने काम पर बेहतर अंदाज में तवज्जो दे पाते हैं बल्कि वो वक्त के दुरुस्त इस्तेमाल के साथ सीखने के अमल को भी ज़्यादा मौसर बना लेते हैं. तदरीस का मतलब तलबा से हर सवाल का दुरुस्त जवाब हासिल करना नहीं है बल्कि इसका मतलब यह है कि उन्हें सोचने और समझने के अमल में शामिल किया जाए. जब आप तलबा को मुतल्लिका इशारे फराहम करते हैं या मुतल्लिका मालूमात का हवाला देते हैं या सवालात पूछते हैं तो ज़रूरी है कि आपका सवाल वाज़ेह हो.
سوال سے سوال کو اس طرح آسان بنا کر سمجھائیں کہ زیادہ سے زیادہ طلبہ اس کو سمجھ سکیں اور اس کے جواب دینے کی کوشش کر سکیں۔ کسی بھی ایسے طالب علم کو نظر انداز نہ کریں جو الجھن میں ہو یا پریشانی کا شکار ہو۔ طلبہ کی زیادہ تعداد پر مشتمل کلاسز میں اکثر ایسے بچے نظر انداز ہو جاتے ہیں جو کسی بات کو پوری طرح سمجھ نہیں پاتے۔ ایک مؤثر استاد وہ ہوتا ہے جو طلبہ کی الجھن کی وجہ سمجھنے کی کوشش کرے اور ان کی مدد کے لیے ایسے اقدامات کرے جس کی وجہ سے ہر طالب علم خود کو پڑھنے کے پروسیس میں شامل سمجھے اور خود کو اہم محسوس کریں۔ طلبہ سے ایسے سوالات پوچھیں جو ان کی تنقیدی سوچ کو فروغ دیں اور انہیں گہرائی میں سوچنے پر مجبور کریں۔ اوپن اینڈڈ سوالات پوچھیں تاکہ طلبہ اپنی رائے کا اظہار کر سکیں اور ان کی سوچ کے عمل کو مزید مضبوط بنانے کے لیے ان سے وضاحت طلب سوالات بھی کرتے رہیں۔ جب طلبہ سوالات کے ذریعے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہیں تو وہ بہتر طور پر سیکھتے ہیں اور مسائل کو زیادہ واضح طور پر سمجھنے لگتے ہیں۔ اس سے ان کی خود اعتمادی بھی بڑھتی ہے اور وہ کلاس میں ایک فعال شراکت دار بن جاتے ہیں۔ All right class, let's talk some more about rhyming words. آپ لوگوں نے ایکٹیویٹی کی؟ مزہ آیا؟ Let's think. کون مجھے بتائے گا کہ rhyming words کیا ہوتے ہیں؟ What do you think rhyming words are? Raise your hand جس کو آنسر آتا ہے۔ کھڑے ہو کے بتائیے rhyming words کون سے ہوتے ہیں؟ رائمنگ ورڈ ایسے ورڈز ہوتے ہیں جس میں آخر میں ان کی ساؤنڈ سیم ہو۔ ایکسیلنٹ۔ رائمنگ ورڈز وہ ہوتے ہیں جن کی آخر میں ساؤنڈ سیم ہوتی ہے۔ The words that sound same at the end. Okay? Okay. Simple question for everyone. Everyone should know that. What is the rhyming word for cat? Can anyone tell me? Raise your hands if you know the answer. What is the rhyming word for cat? Yes. Bat. Very good. What is another rhyming word for bat? Yes? Mad. Very good. Can you see these words? Cat, bat, mat. ان کی اینڈنگ ساؤنڈ کیا ہے؟ ان کی اینڈنگ ساؤنڈ کیا ہے؟ سیم ہے۔ اس کی بھی ساؤنڈ ایٹ ہے، اس کی بھی اینڈنگ ساؤنڈ ایٹ ہے، اس کی بھی اینڈنگ ساؤنڈ ایٹ ہے۔ These are rhyming words. All of them end at at. ان سب کی اینڈنگ میں ساؤنڈ کیا آتی ہے؟ ایٹ۔ ویری نائس۔ اور بتائیں مجھے رائمنگ ورڈز، کیٹ کے رائمنگ ورڈز کوئی اور؟ ہیٹ۔ ایکسیلنٹ۔ کوئی اور؟ ریٹ۔ فینٹاسٹک۔ آپ لوگوں نے بہت اچھے رائمنگ ورڈز ڈھونڈے ہیں۔ تھینک یو سو مچ۔ سیکھنے کے عمل میں طلبہ کی ضروریات کو نظر انداز نہ کریں۔ تدریسی عمل کو جلدی میں مکمل کرنے کی بجائے ہر طالب علم کی صلاحیتوں کو مد نظر رکھیں۔ ملٹی گریڈ کلاس روم میں ہر طالب علم کے سیکھنے کی رفتار اور ضروریات مختلف ہو سکتی ہیں، جیسا کہ کچھ طلبہ کے سیکھنے کی رفتار تیز ہوتی ہے، جبکہ کچھ طلبہ ایسے بھی ہوتے ہیں جنہیں موضوعات کو بہتر طور پر سمجھنے کے لیے مزید وقت اور وضاحت درکار ہوتی ہے۔ لہٰذا استاد کا مقصد صرف سبق کی تکمیل نہیں بلکہ مؤثر استاد وہ ہے جو ہر طالب علم کی ضرورت کو سمجھتے ہوئے اس کے سیکھنے کے عمل کو یقینی بنائے۔ لہٰذا تدریسی منصوبہ بندی اس انداز میں کی جائے کہ مشکل موضوعات کو زیادہ وقت دیا جائے اور آسان حصوں کو جلدی سے نمٹایا جائے تاکہ طلبہ موضوعات کو بہترین انداز میں سمجھتے ہوئے کلاس میں فعال طور پر شامل رہیں۔ فیضان اور عنایا، آپ لوگ آپس میں کیا باتیں کر رہی ہیں؟ مس میں عنایا کو بتا رہا ہوں کیٹ اور کیک رائمنگ ورڈز ہیں۔ اچھا۔ کیونکہ ان کا کیٹ میں بھی کہا ہے اور کیک میں بھی کہا ہے۔ اچھا، بالکل ٹھیک بات کر رہے ہیں آپ۔ کیٹ بھی ک سے اسٹارٹ ہوتا ہے اور کیک بھی ک سے اسٹارٹ ہوتا ہے۔ عنایا، آپ کا کیا خیال ہے؟ ٹیچر میں اس کو کہہ رہی ہوں کہ کیٹ اور کیک رائمنگ ورڈز نہیں ہے کیونکہ ان کے آخر میں ساؤنڈ سیم نہیں ہے۔ اچھا، آپ کہہ رہی ہیں، میں اس پہ لکھ لوں کہ کیٹ اور کیک رائمنگ ورڈز نہیں ہیں
क्योंकि राइमिंग वर्ड्स कौन से होते हैं? जिनकी आखिर की साउंड सेम होती है। आप मुझे बताएं फैजान, कैट की आखिर में साउंड कौन सी है? क की स्टार्टिंग साउंड है उसकी, क से वो स्टार्ट होता है। एट, क के बाद क्या आता है? एट, कैट। और केक क से स्टार्ट होता है, एक, केक। तो कैट और केक की एंडिंग साउंड डिफरेंट है, ठीक है? आपके ख्याल में क्या ये राइमिंग वर्ड्स हैं? नो, दीज आर नॉट राइमिंग वर्ड्स। आप मुझे बताइए कि कैट के साथ अगर कोई राइमिंग वर्ड लिखना हो तो वो कौन सा होगा? वो होगा नहीं, फिजान को बताने दें। कैट के राइमिंग वर्ड कौन सा होगा जो इसी तरह की साउंड पे खत्म होता हो? हेड। एक्सीलेंट। तलबा के सामने मस्बत रवैयों की मिसाल कायम करें ताकि वो भी उन्हीं रवैयों को अपना सकें। जब उस्ताद तलबा के सामने किसी मसले को तवज्जो से सुनने और एहतराम से हल करने की मिसाल कायम करता है तो तलबा भी शऊरी और लाशऊरी तौर पर उस रवैये को अपनाते हैं। इस तरह आपकी हर मस्बत हरकत, जैसे तवज्जो से सुनना, सब्र का मुजाहिरा करना और दूसरों की राय की कदर करना, तलबा के लिए एक सबक बन जाती है। यही मस्बत रवैये कमरा जमात में खुशगवार माहौल को तश्कील देते हैं, जहाँ तलबा खुद को इस माहौल का एक अहम हिस्सा समझते हुए फ़ाल तौर पर शिरकत करते हैं। आप सबने राइमिंग वर्ड्स आइडेंटिफाई कर लिए ना? लेट्स टेक इट अ स्टेप फर्दर। अब हम एक और एक्टिविटी करेंगे। हम राइमिंग वर्ड्स को यूज करते हुए सेंटेंसेस लिखेंगे। ऑल राइट, आप सबने एक एक सेंटेंस भी लिखा है यूजिंग योर राइमिंग वर्ड्स कार्ड्स। सबने लिखे हैं ना? सबने लिखे हैं? वेरी नाइस। चलें, लेट्स सी। हिना, आपके पास कौन से दो राइमिंग वर्ड्स थे? Cat and hat. These two are rhyming words? Yes? Let's write a sentence. The cat, what can I write? The cat wears a hat. Can I write this? Repeat करें? Repeat करें? The cat wears a hat. Can you see? I use these two rhyming words to make a sentence. The cat wears a hat. ठीक है, सारे बच्चे पढ़े? ग्रेड 3, आपने भी राइमिंग वर्ड्स आइडेंटिफाई किए, राइमिंग स्ट्रिंग्स भी बनाई, राइमिंग वर्ड्स को यूज करके सेंटेंसेस भी बनाए, 3 वर्ड्स को यूज करके बनाए। ओके, लेट्स सी। आई विल राइट 3 वर्ड्स। व्हाट इज दिस वर्ड? बी। व्हाट इज दिस वर्ड? C. Does this rhyme with C? Does B rhyme with C? Yes, and I'll write another word. Let's say tree. Can you make a sentence using these 3 words? Let's make a sentence out of these 3 words. Can you help me? क्या sentence बनाएं? The bee can see a tree. Excellent. Very well done. So I use 3 rhyming words in this sentence. Bee, see and tree. Very well done. Thank you for helping me. चलें, ग्रेड 2, आपको समझ आ गई हमने राइमिंग वर्ड्स यूज करके सेंटेंसेस कैसे बनाने हैं? Yes? मैं यहाँ पर 2 राइमिंग वर्ड्स लिखूंगी. I'll write 2 rhyming words and you have to make a sentence. I'm writing here dog. Read this word with me. Dog and fog. Right? Make a sentence using these 2 words. Grade 3, I will write 3 words for you. Play, day, tray. These 3 are rhyming words. Can you read these words? Play, day, tray. You have to make a sentence using these 3 words. All right? चलें जल्दी से. If you need any help, raise your hand and I will help you. Okay? Try to make a sentence using these 3 words. जब टीचर गाइडेड राइटिंग के दौरान तलबा को कदम ब कदम रहनुमाई फराहम करती हैं तो तलबा लिखने के अमल में ज़्यादा पुरअतमाद हो जाते हैं। जैसे जैसे टीचर उनकी रहनुमाई करती हैं, तलबा न सिर्फ सही अल्फाज का इंतखाब करना सीखते हैं बल्कि उन अल्फाज को जुमलों में ढालना भी सीखते हैं।
ٹیچر کی جانب سے فراہم کردہ ہدایات اور فیڈ بیک طلباء کی تحریری صلاحیتوں کو بہتر بنانے میں معاون ثابت ہوتی ہیں اور یوں انہیں اپنے خیالات کو واضح اور مؤثر طریقے سے بیان کرنے میں مدد ملتی ہے۔ گائیڈڈ رائٹنگ کا یہ عمل کمرہ جماعت میں تسلسل، خود اعتمادی اور شمولیت کے احساس کو فروغ دیتا ہے اور طلباء خود کو زیادہ پر اعتماد اور باصلاحیت محسوس کرتے ہیں۔ آج ہم نے ملٹی گریڈ کلاس روم میں بنیادی اصولوں کے تحت سیکھنے کا عمل انجام دیا۔ استاد نے طلباء کی انفرادی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے مختلف تدریسی طریقے استعمال کیے، جن میں سبق کی تیاری، مؤثر ابلاغ، تدریسی وسائل کا بہترین استعمال، طلباء کی حوصلہ افزائی اور مثبت رویوں کی مثال قائم کرنا شامل تھے۔ ہم نے رائمنگ ورڈز کو سمجھا اور انہیں اپنی تحریروں میں استعمال کرنے کی مشق کی۔ قدم بہ قدم رہنمائی سے طلباء نے نہ صرف الفاظ کو جملوں میں ڈھالنے کا ہنر سیکھا بلکہ ان کی خود اعتمادی بھی بڑھی۔ کل بھی ہم اسی جذبے کے ساتھ رائمنگ ورڈز پر کام جاری رکھیں گے، نئے الفاظ کے ساتھ نئے جملے بنائیں گے اور اپنی لکھائی میں مزید بہتری لائیں گے۔ آئیے اس یونٹ کے اہم نکات کا اعادہ کرتے ہیں۔ ہم نے ملٹی گریڈ تدریس کے کچھ بنیادی اصول دیکھے اور ان کے بارے میں تفصیل سے جانا۔ تدریسی تیاری: اساتذہ کو مختلف گریڈز کے طلباء کی تعلیمی ضروریات کے مطابق مکمل منصوبہ بندی کرنی چاہیے، جس میں تعلیمی اہداف کو واضح طور پر متعین کیا جانا چاہیے۔ اس تیاری میں اسباق کی ترتیب، تعلیمی مواد کا انتخاب اور سرگرمیوں کی تشکیل شامل ہے تاکہ ہر طالب علم کو سیکھنے کا بہتر موقع ملے۔ واضح اور مؤثر ہدایات: ہدایات کو آسان اور واضح انداز میں پیش کیا جائے تاکہ تمام طلباء اپنے سبق کو بخوبی سمجھ سکیں۔ اساتذہ اس بات کو یقینی بنائیں کہ وہ کمرہ جماعت میں ہدایات کی ترسیل کے لیے متنوع تدریسی ٹیکنیکس استعمال کریں، جیسے مثالیں دینا، تصویری مواد یا ویڈیوز کا استعمال، تاکہ پیچیدہ تصورات کو بآسانی سمجھایا جا سکے۔ وسائل کا مؤثر استعمال: دستیاب وسائل جیسا کہ کتابیں، ٹیکنالوجی، انٹرنیٹ، تعلیمی سافٹ ویئرز وغیرہ اور عملی مواد کو مؤثر طریقے سے استعمال کیا جائے تاکہ تدریسی عمل کو زیادہ دلچسپ اور مؤثر بنایا جا سکے۔ تعریف اور حوصلہ افزائی: طلباء کی تعریف اور حوصلہ افزائی ان کی شرکت اور سیکھنے کی دلچسپی کو بڑھاتی ہے۔ اساتذہ کو چاہیے کہ وہ طلباء کی محنت اور چھوٹی چھوٹی کامیابیوں کو بھی سراہیں، اس سے طلباء کی کارکردگی میں اضافہ ہوتا ہے۔ وقت کی پابندی اور مستقل مزاجی: طلباء میں وقت کی پابندی اور مستقل مزاجی کی عادت ڈالیں۔ کمرہ جماعت میں نظم و ضبط کا خیال رکھیں، طلباء کو وقت پر آنے اور ایک تسلسل کے ساتھ کام کرنے کا عادی بنائیں۔ طلباء میں ان عادات کی تشکیل نہ صرف تعلیمی میدان بلکہ ان کی زندگی کے مختلف شعبوں میں بھی کارآمد ثابت ہوگی۔ تعاون اور شمولیت: اساتذہ کو ایسا ماحول بنانا چاہیے جہاں ہر طالب علم خود کو شامل محسوس کرے۔ طلباء کے درمیان باہمی اشتراک پر مبنی سرگرمیوں اور ایک دوسرے کی مدد کرنے کی حوصلہ افزائی کی جائے تاکہ کلاس روم میں سب کا کردار اہم ہو اور کوئی بھی طالب علم پیچھے نہ رہ جائے۔ غور و فکر پر مبنی سوالات: تنقیدی سوچ کو فروغ دینے کے لیے ایسے سوالات کا استعمال کیا جائے جو طلباء کو گہرائی میں جا کر سوچنے پر مجبور کریں۔ اس میں کیوں، کیسے اور کیا ہوا اگر جیسے سوالات شامل کیے جائیں جو طلباء کو تخلیقی اور منطقی انداز میں سوچنے کی ترغیب دیں۔ سیکھنے کی رفتار کا تعین: سبق کی رفتار طلباء کی سیکھنے کی صلاحیتوں کے مطابق طے کی جائے تاکہ کوئی بھی طالب علم پیچھے نہ رہ جائے۔ اساتذہ کو طلباء کی پیش رفت کے مطابق لچکدار طریقے اپنانے چاہیے اور ضرورت کے مطابق اپنی رفتار کو کم یا زیادہ کرنا چاہیے۔ مثبت رویے کا نمونہ: اساتذہ جماعت میں مثبت رویے کا مظاہرہ کریں تاکہ طلباء ان سے سیکھیں۔ ان رویوں میں دوسروں کی عزت کرنا، مثبت بات چیت کرنا اور باہمی احترام کو فروغ دینا شامل ہے۔ مثبت رویے کی مثالیں طلباء کے درمیان بھی مثبت تعلقات کو فروغ دیتی ہیں۔ گائیڈڈ رائٹنگ: تحریری سرگرمیوں میں مدد کے لیے گائیڈڈ رائٹنگ کا طریقہ استعمال کیا جائے۔
जहां असातिज़ा तलबा को मरहला बार तहरीरी अमल की जानिब लेकर जाएं। इससे तलबा में अपने ख्यालात को तरतीब देने, जुमलों की तश्कील और मौसर तरीके से अपने बात को पेश करने की सलाहियत पैदा होती है। ये उसूल मल्टीग्रेड क्लासरूम में तलबा की बेहतर तालीमी कारकर्दगी को यकीनी बनाने में मदद देते हैं। इस यूनिट के इख्तिताम पर अब आप मंदरजा झैल बयानात पर गौर करते हुए डिस्कशन फोरम पर एक रिफ्लेक्टिव पोस्ट लिखें। आज जो कुछ आपने सीखा, आप इसको अमली तौर पर किस तरह इस्तेमाल कर सकते हैं? ऐसा उसूल या ख्याल जिस पर आपने पहले कभी गौर नहीं किया? कोई ऐसा सवाल जो अभी भी आपके जहन में है? अपनी पोस्ट मुकम्मल करने के बाद अपने साथी असातिज़ा की रिफ्लेक्शंस को भी ज़रूर पढ़ें।